अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूं कि तमाम नाजरीन और सामीन बखैर होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूं अल्लाह तबारक व तआला सबको खैर आफियत से रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। नाजरीन और सामीन, बहुत सारे साथियों ने यह मालूम किया, बहुत सारे लोगों ने यह पूछा कि आप ऑनलाइन क्लास भी चलाते हैं। जी बिल्कुल चलाता हूं। मैं ऑनलाइन अरबिक टीचिंग मैं कराता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है। याद रखिए, इस जमाने में हर चीज मुमकिन है और हर चीज आसान है। बस हमें थोड़ी सी तलाश की जरूरत है, थोड़ी सी मेहनत की जरूरत है। इंशाअल्लाह बहुत ही आसानी से सारी चीजें आपको घर बैठे मिल जाती हैं। तो वो हजरात कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते, या वो पेरेंट्स जो अपने बच्चों को मस्जिद तक नहीं भेज सकते, मस्जिद के एरिया में उनका घर नहीं है, मस्जिद से दूर दराज कहीं पर रहते हैं, वो लोग चाहते हैं कि कोई पढ़ाने वाला मिल जाए, लेकिन दूरी इतनी होती है कि ना तो कोई वहां तक पहुंच सकता है, ना ये लोग अपने बच्चों को वहां तक भेज सकते। इस कश्मकश्मी में, इस मुश्किल हालत में ना बच्चा पढ़ सकता है, ना वालिदैन पढ़ा सकते हैं। उनके लिए बेहतरीन और सुनहरा मौका है कि ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कराएं, ऑनलाइन क्लास में बच्चों को जोड़ें। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपके बच्चे जिस तरह से ऑफलाइन सीखते हैं और पढ़ते हैं, उसी तरह से हूबहू बिल्कुल इंशाअल्लाह ऑनलाइन भी सीखेंगे और पढ़ेंगे, जानकारी मिल जाएगी उनको। तो आप कोशिश करें, अगर आपके बच्चे कहीं पर भी दीनी तालीम से जुड़े हुए हैं तो बड़ी खुशी की बात, और अगर नहीं जुड़े हुए हैं तो अफसोस की बात है। जोड़ना है, अपने बच्चों को दीनी तालीम से जरूर जोड़िए। उनकी नमाजों को आप जरूर ध्यान में रखिए कि बच्चा नमाज पढ़ रहा है तो नमाज सही पढ़ रहा है या नहीं। बच्चे ने चंद सूरतें याद कर लिया है तो बच्ची को सही से पढ़ना आ रहा है या नहीं आ रहा है। आप खुद भी कुरान शरीफ पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, तो आपको कैसा पढ़ना आता है, तो आप किस तरह से पढ़ सकते हैं, सही पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं। ये सब चीजों पे गौर कीजिए। अगर कमी मालूम होती है तो जरूर दुरुस्त कराइए। मैं ये नहीं कहता कि मुझसे ही कराइए, कहीं भी कराइए, आप किसी से भी कराइए, लेकिन हाँ इतना जरूर सही कराइए कि आप पढ़िए तो आपको सवाब मिले, गुनाह ना मिले। पढ़ने वाले पर कुरान बाज दफा लानत भी भेजता है, इसलिए हम सब कुरान का हक समझ करके उसको वैसे ही अदा करें, वैसे ही पढ़ने की कोशिश करें जैसा कि उसका हक है। तजवीद के साथ, तलफ्फुज की अदायगी के साथ, मखारिज के साथ, अच्छी तरह से जानकारी के साथ, तो इंशाअल्लाह सवाब भी मिलेगा, पढ़ने में अच्छा भी लगेगा और दिल भी करेगा। आपके बच्चे इस तरह से अगर पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह वो दीनी बातों से, आपके बच्चे अगर इस तरह से पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह उनको भी फायदा होगा, उनकी नमाजें सही होगी, उनकी इबादतें सही होंगे, वो तमाम मामलात में सही तरह से जान सकेंगे कि हलाल क्या है, हराम क्या है, कौन सा काम मेरे लिए करना सही है, किन कामों से रुकना मेरे लिए जरूरी है। और ये सब जानने के लिए दीनी तालीम का होना इंतहाई जरूरी है। इसलिए जरूर भी जरूर हम सबको अपने बच्चों को दीनी तालीम से जोड़ने के बारे में फिक्रमंद होना चाहिए, दीनी तालीम से जोड़ना चाहिए। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मर्तबा कब्रिस्तान के रास्ते से गुजर रहे थे, तो देखा कि कब्र वाले को अजाब हो रहा है। चले गए। वापसी जब हुई तो सेम कब्र वाले के बारे में देखा गया
کہ اس قبر میں نور ہے اور قبر والا راحت و سکون میں ہے، جنت کی تمام نعمتیں اور آشائش اس کے لیے اس قبر میں موجود ہے۔ تعجب ہوا کہ جاتے وقت کا معاملہ کچھ اور تھا اور واپسی کا معاملہ کچھ اور ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں عرض کیا، بار الہ، جب میں جا رہا تھا تو معاملہ یوں تھا اور جب میں واپس آیا ہوں تو معاملہ یوں ہے، یہ کیسے ہوا، یہ کیوں کر ہوا؟ غیب سے آواز آئی، غیب سے ندا آئی کہ میرے بندے، جب تو جا رہا تھا اور جس حالت میں تجھے دکھایا گیا تھا وہ بھی برحق ہے، اس کے ساتھ ایسا ہی ہو رہا تھا، اور جب تو واپس آیا ہے اور اب کی حالت جو دیکھ رہا ہے یہ بھی برحق ہے، یہ بھی صحیح ہے، اب اس کے ساتھ ایسا ہی ہے۔ وجہ یہ ہے، یہ شخص نافرمان گنہگار تھا تو اس کو اپنے گناہوں کی سزا مل رہی تھی، لیکن جب تو واپس آیا ہے تو اس کا بچہ مدرسے میں جا کر مولوی صاحب کے پاس، حافظ صاحب کے پاس، کسی بھی دیندار تعلیم یافتہ کے پاس بیٹھ کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کیا۔ جب اس کے بچے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا شروع کیا تو مجھے حیا آئی کہ میں اس کو عذاب دوں جس کا بچہ آج میرا نام لے رہا ہے۔ بس اس ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا نتیجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر سے عذاب ہٹا دیا گیا اور رحمت کی برسات کر دی گئی۔ ناظرین، سوچنے کا مقام ہے، تھوڑا غور کرنا چاہیے کہ بچے نے صرف بسم اللہ پڑھا جا کر مولوی صاحب کے پاس، اس دینی تعلیم یافتہ مولانا کے پاس جا کر اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، بس اور کچھ نہیں۔ اتنے ہی میں اللہ تبارک و تعالی عذاب ٹال دیتا ہے، ہٹا دیتا ہے اور اس کے لیے جنت کے فیصلے کر دیتا ہے۔ تو ہم سب کو دینی تعلیم سے کتنی محبت ہونا چاہیے، ہمیں خود سوچنا ہے۔ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سے کس طرح سے جوڑنا ہے، ہمیں خود سوچنا ہے۔ آپ دنیا کی ہر ڈگری دلائیے، میں منع نہیں کرتا، لیکن ضرور بھی ضرور دینی تعلیم سے اپنے بچوں کو جوڑے رکھیے۔ اتنا ضرور تعلیم دیجیے جتنا کہ ہر مسلمان کے لیے فرض ہے۔ حلال حرام کی تمیز ہو جائے بچے میں، کہاں کیا کرنا ہے، کون سا قدم اٹھانا صحیح ہے اور کہاں پر اس کے لیے رک جانا صحیح ہے، اسے معلوم ہونا چاہیے۔ اگر اتنا کرانے کے بعد آپ دنیا کی ساری ڈگریاں دلاتے ہیں، سلوٹ ہے میرا آپ کو، سلام ہے آپ کو۔ اور اگر دینی تعلیم نہیں دلاتے، دنیا کی ساری ڈگریاں دلا دیتے ہیں، تو پھر افسوس کا مقام ہے، پھر افسوس کا مقام ہے۔ اس لیے خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی دینی تعلیم سے جوڑے رہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دینی تعلیم سے جڑنے اور اپنے اعمال کو صحیح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔